नाहजुल बलागा में मौला अली अलैहिस्सलाम का खुतबा, मैं हैरान हूं कि शिया ने इतना बड़ा खुतबा ओवरलुक किया हुआ है जिसमें हजरत अली अपने बेटे को कहते हैं कि तुम उसकी औलाद हो जिसने अनकरीब मर के मट्टी हो जाना है, तुम उसकी औलाद हो जिसने अनकरीब मर के मट्टी हो जाना है, तुम उसकी औलाद हो जिसने अनकरीब मर के मट्टी हो जाना है, दुनिया से चले जाना है। जिसको फना है तो तुम मुझसे उम्मीद ना वाबस्ता करो, उस अल्लाह से करो जिसे कभी फना नहीं है। और बेटा हसन याद रखना, अल्लाह की बारगाह वो दरबार है जिसने अपना कोई दरबार भी नहीं रखा हुआ, तुम डायरेक्ट उससे मांगो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिर्जा जहलमी ने अपनी पुरानी रवश पे चलते हुए एक मरतबा फिर दोबारा सैयदना मौला अली मुर्तज़ा रदी अल्लाह ताला अन्हु की शान अक़दस में बहतान बांधते हुए गुस्ताखी और तौहीन का इर्तिकाब किया है और ये दावा किया है कि नाहजुल बलागा के अंदर मौला अली का खुतबा मौजूद है, जिसमें मौला अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने बेटे इमाम हसन को वसीयत की और वसीयत में ये कहा कि ए बेटे तुम उसके बेटे हो कि जिसने अन करीब मर के मट्टी हो जाना है। ये मौला अली रदी अल्लाह ताला के ऊपर बदतरीन मिर्ज़ा जहलमी का बहतान है। नाहजुल बलागा पूरी की पूरी आप पढ़ के देख लें, शुरू से लेकर आखिर तक मौला अली रदी अल्लाह ताला के किसी खुतबे के अंदर इस तरह के कोई लफ्ज़ मौजूद नहीं है जिसका तर्जुमा ये बनता हो कि मैंने भी एक दिन मर के मट्टी हो जाना है। मर के मट्टी हो जाने का जो दावा मिर्ज़ा जहलमी ने करके मौला अली रदी अल्लाह ताला पर बहतान बांधा है, ये मौला अली की शदीद तौहीन और गुस्ताखी है। ये उर्दू तर्जमे के साथ नाहजुल बलागा हमारे पास मौजूद है, इसको पढ़ लें। और ये 8 जिल्दों में तमाम नाहजुल बलागा मुकम्मल खुतबात जो हैं, जो अहले तशय्युह के यहाँ मोतबर किताब समझी जाती है, जिसको 4वीं सदी में एक शिया आलिम शरीफ रदी ने जमा किया, शिया के यहाँ ये किताब मोतबर समझी जाती है। दोनों किताबों के अंदर मौला अली रदी अल्लाह तआला की तरफ जो मंसूब खुतबात हैं, उनमें से किसी खुतबे के अंदर कोई ऐसा लफ्ज़ मौजूद नहीं है जिसका तर्जुमा ये होता हो कि मैंने एक दिन मरकर मट्टी हो जाना है। ये मिर्ज़ा जहलमी ने बदतरीन गुस्ताखी और तौहीन का इर्तिकाब किया है और इसमें मौला अली रदी अल्लाह तआला की बेअदबी की गई है। जिस तरह के इस्माइल देहलवी ने अपनी किताब, ये किताब तक़वियतुल ईमान, इसके सफ़ा नंबर 130 पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस की तरफ झूठ मंसूब करते हुए इस्माइल देहलवी ने यह कहा था कि हुजूर ने फरमाया, यानी मैं भी एक दिन मरकर मट्टी में मिलने वाला हूँ। अल अयाज़ु बिल्लाह ताला, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कोई ऐसी हदीस मौजूद नहीं है। जिस तरह इस्माइल देहलवी ने नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात अक़दस पर झूठ बांधते हुए गुस्ताखी और कुफ्र का इर्तिकाब किया, इसी तरह मिर्ज़ा जहलमी ने मौला अली की ज़ात अक़दस पर झूठ और इफ्तरा बांधते हुए गुस्ताखी का इर्तिकाब किया है। मौला अली के किसी खुतबे में ये मौजूद नहीं है कि मैं भी एक दिन मरकर मट्टी हो जाने वाला हूँ। ये कोई ऐसा जुमला और ऐसा लफ्ज़ मौला अली के खुतबे में मौजूद नहीं है। और मौला अली की ज़ात अक़दस तो वो हैं कि जो शहीद हैं, जो शहादत के मरतबे पर फायज़ हैं, अहले सुन्नत का और अहले तशय्युह बल्कि पूरी उम्मत का इस बात पर इजमा है कि मौला अली रदी अल्लाह तआला की ज़ात अक़दस को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शहादत का मरतबा अता फरमाया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी शहादत की पेशगोइयाँ फरमाई, खबरें अता फरमाई, तो वो शहीद हैं। और शहीद का रुतबा कुरान मजीद फुरकान हमीद की रोशनी में बिल्कुल वाज़ेह है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है, वला तक़ूलू लिमन युक़तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात, जो अल्लाह की राह में मारे जाएं उन्हें मुर्दा ना कहो। और दूसरे मकाम पर इरशाद फरमाया, वला तहसबन्नल्लज़ीना क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवाता, जो अल्लाह की राह में मारे जाएं उन्हें मुर्दा गुमान भी ना करो। तो मौला अली शहीद हैं और शहीद का रुतबा यह है कि उनको मुर्दा कहना भी नहीं, मुर्दा गुमान भी नहीं करना। वो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में ज़िंदा है। और मिर्ज़ा जहलमी जो है उनकी तरफ ये बात मंसूब कर रहे हैं कि मौला अली ने यह कहा कि मैं भी अन करीब मरकर मट्टी हो जाने वाला हूँ। ये मौला अली के किसी खुतबे और किसी बयान में लफ्ज़ मौजूद नहीं। ये बहतान है मिर्ज़ा जहलमी का मौला अली पर, और मौला अली की शदीद गुस्ताखी और तौहीन का मिर्ज़ा जहलमी ने इर्तिकाब किया है। फिर इसी तरह अभी वो जो कराची का तकियाबाज राफजी है, उसको जवाब देते हुए पहले जी भर के मिर्ज़ा जहलमी ने उसको लानतें की हैं और उस पर तबर्रा किया, उस पर लानतें की। और वो जो कराची के एक बरेलवी मुफ्ती ने मेरे ऊपर झूठ बांधा है ना, अल्लाह ताला उसको तौबा की तौफीक दे, अदरवाइज गारत करे जो उसने मेरे ऊपर झूठ बांधा है। तो अपनी तरफ से ये बात करके कि जी इंजीनियर साहब कल को फिर आप ये भी कहेंगे कि अल्लाह के जैसा है ही कोई नहीं, तो नबी ते शाही कोई नहीं, और झूठो तुम पे अल्लाह की लानत हो, नबी की नबूवत पे डाका मारते हैं और जो तुम्हारे नबी का मुजाहिद है उसके ऊपर भौंकते हो। और फिर उसके बाद ये कहा कि मैं जनाबे वाला मौला अली से नरम हूँ,
مولا علی تو اس سے زیادہ جو ہے نا اپنے مخالفین کے بارے میں رویہ رکھتے تھے، میں مولا علی سے زیادہ نرم ہوں، میں مولا علی سے بہت ہلکا ہوں. مولا علی نے تو نام لے کے کہا تھا تباہ و برباد کرے ان کو، اور میں دیکھیں کتنا نرم ہوں، میں مولا علی سے بھی زیادہ نرم ہوں. میں نے کہا اے اللہ اس مفتی کو ہدایت دے، اور اگر اس کی قسمت میں ہدایت نہیں ہے تو اسے تباہ و برباد کر. اور اپنے آپ کو مولا علی سے نرم ثابت کر رہا ہے، جبکہ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ کا جو موقف ہے نہج البلاغہ ہی کو اٹھا کر دیکھو کہ مولا علی نے جنگ صفین کے موقع پر اپنے مخالفین اور اپنے مقابلے میں لڑنے والوں کے بارے میں اپنے لوگوں کو کیا وصیت فرمائی. یہ تمام و نہج البلاغہ جو کہ 8 جلدوں میں صادق موسوی شیعہ عالم کی تحقیق کے ساتھ یہ کتاب شائع ہوئی ہے، جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 498 اور 499، 498 اور 499، 125 نمبر مولا علی کا کلام ہے. اور صفین کی جنگ کے موقع پر مولا علی جس وقت سنا قد سمع قوم من اصحابہ یسبون اہل الشام، سنا کہ کچھ لوگ اہل شام کو برا کہہ رہے ہیں، ان پر سب کر رہے ہیں، تو 499 نمبر صفحہ پر موجود ہے. مولا علی نے ان لوگوں کو کہا انی اکرہ لکم ان تکونوا سبابین شتامین لعانین، کہ میں اس بات کو ناپسند کرتا ہوں کہ تم گالیاں دینے والے ہو، تم برا کہنے والے ہو، گالیاں دینے والے ہو، لعانین اور لعنت کرنے والے ہو، اور تم شتم کرو اور جو نا وہ تبرہ کرو، میں اس کو ناپسند کرتا ہوں. تو مولا علی گالیاں دینے کو، سب کرنے کو، شتم کرنے کو، لعنت کرنے کو ناپسند کرتے ہیں، اور مرزا جیلمی جی بھر کے پہلے لعنتیں کر رہے ہیں اور اپنے مخالفین کے اوپر لعنتیں کرنے کے بعد کہتا ہے میں تو مولا علی سے نرم ہوں. یعنی نعوذ باللہ تعالیٰ مولا علی کے اندر جو نا وہ نرمی کم تھی اور مرزا جیلمی کے اندر نرمی زیادہ ہے. اور اس کے علاوہ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس کے حوالے سے ایک بیان پہلے بھی مرزا جیلمی دے چکا ہے. جس وقت اس نے صلح حدیبیہ کے مسئلے کو ڈسکس کیا تو اس میں اس نے سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ کا جو حدیبیہ کے موقع پر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے نام اقدس کو نہ مٹانے کا موقف تھا، اس کو غلط قرار دیا. ان سے تو نبی علیہ السلام کے معاملات میں کئی اور چیزیں بھی ہوئی ہیں جو ایکسپیکٹ نہیں کی جا سکتی. مثلا آج بچے کو یہ بات پتہ ہے کہ الحکم فوق الادب، حکم ادب پر فوقیت رکھتا ہے. تو جب نبی علیہ السلام نے حضرت علی سے کہا تھا کہ میرا نام مٹا دو صلح حدیبیہ کے موقع پر، تو انہوں نے کہا کہ میں نہیں مٹاؤں گا محمد رسول اللہ. انہوں نے اپنے ایمان کا اظہار کیا، محبت رسول کا، لیکن اگر حکم کو ادب پہ فوقیت دی جائے تو انہوں نے غلط کیا. تو کیا اب اس کو لے کے لکیر پیٹنا شروع کر دیں کہ بھئی یہ حضرت علی سے غلطی نہیں ہو سکتی، یہ کیا ہو گیا، ان کو نہیں یہ بات پتہ تھی. حالانکہ یہ وہ بات ہے جو سنی شیعہ دونوں بیان کرتے ہیں، اس میں ان کو تحقیر کا پہلو نظر نہیں آتا. تو اس طرح کی چیزوں کو نہیں گھسیٹنا چاہیے. اور مولا علی کو غلطی پر کہا، ویسے تو یہ کہتا کہ اہل سنت ناسبی ہیں، اہل سنت کو یہ کہتا کہ اہل سنت میں کوئی ایسا شخص نہیں ہے جس میں ناسبیت نہ ہو، نعوذ باللہ تعالیٰ. اور اپنا موقف مولا علی کے بارے میں کیا کہ مولا علی کو غلط قرار دے رہا ہے. مجھے کون سا سنی ہے بتاؤ کہ جس نے یہ کہا کہ مولا علی کا حدیبیہ کے موقع پر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا نام نہ مٹانا یہ غلط تھا یا مولا علی غلطی پر تھے، بلکہ ہمارے علماء نے محدثین نے اس کی تعویل کی ہے. اور مولا علی رضی اللہ عنہ کے موقف کو آداب رسالت اور تعظیم رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر محمول کیا ہے. نام نہ مٹانا وہ ادب کی وجہ سے تھا، ادھر حضور کا حکم تھا، ادھر مولا علی کے اپنے ایمانی جذبات تھے، تو انہوں نے تعظیم رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیاد پہ حضور کا نام نہیں مٹایا. اب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان پر کوئی نکیر بھی نہیں فرمائی، سرکار نے ان کی تغلیظ بھی نہیں فرمائی، کیونکہ مولا علی کا اجتہاد تھا اس مسئلے میں. وہ یہ سمجھتے تھے کہ رسول اللہ کا جو حکم ہے وہ حکم جو ہے وہ حتمی نہیں ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے انہوں نے اس بات کا اظہار کیا. صحیح بخاری میں 2699 نمبر حدیث ہے، لا واللہ لا امحوک ابدا، یا رسول اللہ اللہ کی قسم میں آپ کا نام نہیں مٹا سکتا. یہ حضور کی تعظیم کی وجہ سے تھا. تو مولا علی کا یہ موقف ہرگز غلط نہیں تھا، بلکہ ان کا اجتہاد تھا، اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے اس اجتہاد کو غلط قرار نہیں دیا. جس طرح کہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صحیح بخاری کے اندر واقعہ موجود ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب تشریف لائے، ابوبکر صدیق نماز پڑھا رہے تھے، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو اشارہ کیا کہ آپ نماز پڑھاتے رہیں، لیکن صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس الٹے قدم پیچھے صف میں آگے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آ کے نماز مکمل کروائی، اور حضور نے نماز مکمل کروانے کے بعد ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو فرمایا. صحیح بخاری میں 1218 نمبر حدیث ہے،
या अबा बकर मा मनाका अन तुसल्ली लिन्नास हीन अशरतु इलैका, ए अबू बकर जब मैंने तुम्हें इशारा किया था कि लोगों को नमाज पढ़ाओ तो तुमने नमाज क्यों नहीं पढ़ाई, तुम्हें किस चीज़ ने रोका? तो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह मा काना यंबग़ी लिब्नि अबी कुहाफ़ा अन युसल्ली बैन यदै रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, या रसूलल्लाह अबू कुहाफ़ा के बेटे की ये जुर्रत नहीं है कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के आगे खड़ा होकर इमामत करवाए और नमाज पढ़ाए। तो नबी अलैहिस्सलाम ने अबू बकर सिद्दीक़ के इस अमल को गलत करार नहीं दिया, क्योंकि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला का ये अमल इश्क़ रसूल, महब्बत रसूल और ताज़ीम रसूल की बुनियाद पे था। और मौला अली का ये अमल हुजूर का नाम ना मिटाना, ये भी हुजूर की महब्बत और ताज़ीम और हुजूर के इश्क़ में था। अहले सुन्नत इसकी ये तावील करते हैं, जबकि मिर्ज़ा जलमी इस मसले में भी मौला अली रज़ी अल्लाह तआला को गलत करार दे चुका है, और फिर जो है वो कहता है अहले सुन्नत नासबी हैं, जबकि अपनी हालत ये है कि मौला अली से अपने आप को नरम भी कहता है, मौला अली के मौक़िफ़ को गलत भी करार देता है, और नऊज़ुबिल्लाह ताला मौला अली रज़ी अल्लाह तआला के ऊपर बोहतान बांधते हुए मिर्ज़ा जलमी ने यहाँ तक कहा है कि नऊज़ुबिल्लाह मौला अली कहते हैं कि मैं भी एक दिन मर कर जो ना वो मट्टी हो जाने वाला हूँ, अल अयाज़ बिल्लाह ताला।